अस्सलाम वालेकुम। फ्राइडे स्पेशल में आपको कहूँगी खुश आमदेद। मैं हूँ आपके साथ नीलम अस्लम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और इस वक्त पूरी दुनिया में बहुत सारी अहम जो वाक़यात हैं वो रूनुमा हो रहे हैं। ख़ास तौर पर गज़ा के हवाले से जो नई पेशरफ़्त सामने आई है, हमास की डिसआर्मामेंट के हवाले से जो डील हुई है उस हवाले से भी जो तफसीलात हैं वो शामिल करेंगे। और पीस बोर्ड ने जो गज़ा के हवाले से फ़ैसले किए हैं वो भी आपके सामने रखूँगी। और स्पेन में जो एक तारीखी माइग्रेशन हुई है उसके ऊपर भी ब्रीफली बात करेंगे। और पाकिस्तान ख़ास तौर पर आज़ाद कश्मीर में इस वक्त जो सिचुएशन है उसके ऊपर भी रोशनी डालेंगे। लेकिन हम अपने शो का जो आगाज़ है वो इसी आज़ाद कश्मीर के बाद जो अनरेस्ट हुआ है उसके बाद जो मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स आ रही हैं इलेक्शंस के बाद भी हमने देखा कि जो इस वक्त मौजूदा सेटअप है या मौजूदा निज़ाम जिसको कहा जा सकता है, मेनली नून लीग और पीपल्स पार्टी ने ही मिलकर जो गवर्नमेंट है वो बना रखी है। और इस गवर्नमेंट के अंदर एक दरार जो पड़ती हुई दिखाई दी हमें वो आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में दिखाई दी, जब एक दूसरे के ऊपर सख्त तनकीद की गई। कैंपेन के दौरान भी एक दूसरे को निशाना बनाया गया। वो तो नॉर्मल ही होता है जब आप कोई इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं और उसमें कोई कैंपेन होती है तो एक दूसरे के ऊपर लफाजी की जाती है, एक दूसरे के ऊपर क्रिटिसाइज़ भी किया जाता है, एक दूसरे की पॉलिसीज़ को भी निशाना बनाया जाता है और वोट्स हासिल करने की कोशिश की जाती है। लेकिन सूरत हाल उस वक्त गैर मामूली हो गई जब हमने देखा कि इलेक्शन जब मीरपुर डिवीज़न में हो भी चुका है उसके बाद भी ये जो दोनों जमातें हैं इनकी आपस में एक दूसरे के साथ जो कॉन्फ्लिक्ट है वो जारी है। एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात जो हैं उनका सिलसिला भी जारी है। और ख़ास तौर पर जो इस वक्त अनरेस्ट है आज़ाद कश्मीर में उसको एड्रेस किए बग़ैर सारा का सारा फोकस इन दोनों जमातों की जानिब से इलेक्शन के ऊपर ही रखा गया। अब ऐसे में पाकिस्तान के जो वज़ीर दाखिला हैं जो कि कश्मीर में अनरेस्ट के ऊपर तो नहीं बोले, इससे पहले जो पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ किस्म की दहशतगर्दी के वाक़यात पेश आ रहे हैं या पाकिस्तानी फ़ोर्सेस की जानिब से जो कोशिशें की जा रही हैं उसके ऊपर बात कम करते हैं। लेकिन क्योंकि वो पीसीबी के चेयरमैन भी हैं तो क्रिकेट के ऊपर या दूसरे मामलात के ऊपर बात करते ज़्यादा दिखाई देते हैं, या हम ये भी कह सकते हैं कि वो बात ही बहुत कम करते हैं। उनकी एक स्टेटमेंट सामने आई जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का जो इस वक्त मौजूदा सेटअप है वो कोलैप्स कर चुका है, वो निज़ाम ढह चुका है और अब जो इंतज़ामी बुनियादों पर जो सूबे हैं उनका क़याम होना चाहिए। और मौजूदा निज़ाम के ऊपर उन्होंने अपनी जो गैर एतमादी है उसका इजहार किया। अब इस स्टेटमेंट के बाद इसको बिल्कुल इग्नोर नहीं किया गया, इसको पूरे पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ़ हल्के हैं वो मुख्तलिफ़ निगाहों से देख रहे हैं। हर कोई अपने लेंस से इस स्टेटमेंट को देखने की कोशिश कर रहा है कि ख़ुद सिस्टम का हिस्सा है, ख़ुद सिस्टम ही वो हैं और उसके बावजूद उनका ये कहना कि ये सिस्टम अब कोलैप्स कर चुका है और ये सिस्टम अब नहीं चल सकता, यकीनन इसने बहुत सारे जो सवालात हैं वो खड़े किए हैं। किसको पैगाम दिया जा रहा है, किसका पैगाम है, ये उनकी अपनी ज़ाती राय है या किसी की बेस पर वो ये राय दे रहे हैं, ये वो तमाम सवालात हैं जिनका जवाब हम जानने की कोशिश करेंगे। और पाकिस्तान से सीनियर जर्नलिस्ट उनसे भी पूछने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त जो डिबेट है वो किन मौज़ूआत के अराउंड हो रही है, जो कि सबसे बड़ा मसला जो है वो पाकिस्तान में इस वक्त आज़ाद कश्मीर का अनरेस्ट होना था। लेकिन यहाँ पर पहले आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के ऊपर फोकस हुआ और अब आहिस्ता आहिस्ता जो पूरी डिबेट है वो सारी की सारी इन उमूर के ऊपर आ चुकी है। और जो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का बयान है उसके ऊपर इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा डिबेट हो रही है। इतनी डिबेट हो रही है कि आज जो पाकिस्तान के DGISPR है उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वहाँ पर भी इससे मुतालिक उनसे सवाल पूछा गया। पाकिस्तान से सीनियर जर्नलिस्ट उसामा गाजी हमारे साथ हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। खुद ही निज़ाम है और ख़ुद ही कह रहे हैं निज़ाम कोलैप्स कर चुका है। अगर निज़ाम कोलैप्स कर चुका है तो वज़ीर दाखिला साहब को तो घर चले जाना चाहिए ताकि कोई और कॉम्पिटेंट इंसान आके निज़ाम को बेहतर करने की कोशिश करे और बाकी सब पार्लियामेंट को भी ताले लगा देने चाहिए, क्योंकि उनकी आवाज़ में अगर उनमें कोई आवाम में भी मायूसी है, नौजवानों में भी मायूसी है, हर रीजन पाकिस्तान का, हर सूबा, हर शहर, वहाँ पर भी मायूसी है, मुजाहरे हैं और ख़ुद वज़ीर दाखिला जिन्होंने जवाब देना है, जिन्होंने उम्मीद पैदा करनी है,
वो भी मायूसी ही फैला रहे हैं, तो फिर क्या फ़ायदा इस सिस्टम का? नीलम, असल में हमें थोड़ा सा बैकग्राउंड इसका समझना होगा। एक तो बड़ी वाज़ेह बात है 2 जमा 2 4 वाली, कि चीज़ें बन नहीं पाई। ऐसा नहीं है कि वज़ीर दाखिला अचानक इस तरह से मीटिंग में सामने आ गए और उन्होंने ये सब कुछ बता दिया। इससे पहले बहुत कोशिशें हुई कि चीज़ों को सँभाला जा सके, कायल किया जा सके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, नून लीग को, कि आप इस तरफ आएँ, जिसको आप 28वीं तरमीम भी कह सकती हैं, जिसको आप नए सूबों का क़याम कह सकते हैं, जिसको आप जिस तरह डीजीआईएसपीआर ने कहा कि गवर्नेंस हमें बेहतर बनानी होगी, उसको भी आप बीच में शामिल कर सकते हैं। तो इन सब पर बड़ी बात हुई। जो आपने वज़ीर दाखिला का कहा, देखिए वज़ीर दाखिला वो सुतून है या उन सुतूनों में से एक है जिन पर ये निज़ाम खड़ा था। मैं लफ्ज़ खड़ा था का इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि अब ये गिर रहा है, कोलैप्स कर चुका है बकौल वज़ीर दाखिला। तो उन्होंने बड़ी भरपूर कोशिश की, या वो लोग जो लाने वाले हैं उन्होंने भी बड़ी भरपूर कोशिश की कि नून लीग और पीपल्स पार्टी को मना लिया जाए कि जिस तरह समझा जा रहा है कि गवर्नेंस इस तरह से बेहतर होगी 4.5 साल में जो नहीं हो सका, अब इस तरह आप कर लें तो बेहतर होगा, लेकिन वहां सुनवाई नहीं हुई। तो उसके बाद फिर ये हुआ कि ये मीटिंग एक होती है, और ये ऐसे ही नहीं हो गई कि पाकिस्तान में पहला इकोनॉमिक समिट हो गया पूरा सोच समझ के, फिर पहले वज़ीर दाखिला ने इस पर बात की, उसके बाद फिर डीजीआईएसपीआर ने भी एक सवाल के जवाब में कहा कि देखें ये तो उनका जाती एक असेसमेंट है वज़ीर दाखिला की, वो बेहतर बता सकते हैं, लेकिन हम ये जरूर कहेंगे कि गवर्नेंस ठीक होनी चाहिए। और फिर उन्होंने मिसाल दे दी कि जी 40-50 साल पहले पाकिस्तान की आबादी कितनी थी, 7 साढ़े 7 करोड़ थी, आज 25 करोड़ है, तो उस आबादी के लिहाज से हमें चीजें देखनी होंगी। तो उनका भी मतलब ये था कि नए सूबे आपको बनाने पड़ेंगे। इससे पहले हम ये खबर दे चुके हैं, इस्लामाबाद में, पाकिस्तान में जो राहदारियां होती हैं, मीटिंग्स होती हैं, उनमें ये खबरें गर्दिश करती रही हैं कि ये बात हो रही है कि नए सूबे बनाने पड़ेंगे और इसके अलावा और कोई हल नहीं है। तो ये बातें होती रही हैं। अब जब नहीं हो सका और नजर आ गया, एक मायूसी थी कि जी बड़ा मनाने की कोशिश की, नहीं माने, अब ये ओपन डिबेट हो गई है। अब आगे इसके बारे में सोचा जा रहा है कि ये तो फेल हो गया, अब असल बात यह है कि अगला निजाम क्या होगा। असल कहानी वहां है अब। बिल्कुल, मैं यही इसी के ऊपर बात करना चाह रही हूँ कि ये जो बात की गई है कि नए सूबे बना लें, पुराने सूबे क्या ठीक चल रहे हैं? और क्या नए सूबे बना के ही मुल्क के सारे मसाइल का हल निकलेगा? ये जो मुल्क में अच्छी भली पूरी कौम एक पेज पर आ गई थी, यूनिटी आ गई थी, फिर अब देख रहे हैं कि हर कोई जो है वो अपने हक के लिए बोल रहा है, हर किसी के अंदर एक डिस्कम्फर्ट है, हर कोई जो है वो इस वक्त हुकूमत से नाला दिखाई दे रहा है, दोबारा से पोलराइजेशन वाला माहौल भी बन गया है। नए सूबे बनाकर किस तरह से, अगर ये सिस्टम में है ही ना है लोग उनके मुताबिक, अगर उन्हीं की बात को सच मान लिया जाए, तो नए सूबे बनाकर ये लोग क्या कर लेंगे? नीलम, आपने 3 बातें की हैं बड़ी जबरदस्त। एक तो ये कि क्या जो पहले सूबे हैं वो ठीक चल रहे हैं? जवाब है नहीं। दूसरा, आपने कहा कि नए सूबे बनाने से मसला हल हो जाएगा, इसका जवाब भी मेरी नातिस राय में है नहीं। और तीसरा, आपने कहा कि लोगों में मायूसी है, हर सतह पर मायूसी है। बिल्कुल दुरुस्त आपने कहा, ऐसा ही है, और उसी वजह से अभी फ्रस्ट्रेशन है कि वो मायूसी इतनी फैल रही है कि अब कॉकरोचेस से भी डर लगता है। और बकौल वज़ीर आज़म के मुशीर इख्तियार वली साहब के कि कॉकरोच पार्टी तो नाकाम हो गई, यानी तहरीक इंसाफ को कॉकरोच पार्टी वो कह रहे थे, नौजवानों की पार्टी जिसको आप दूसरे लफ्जों में कह लें, कि उनसे बात नहीं बन सकी, इसीलिए तो हमें लाया गया। तो वो भी वज़ीर दाखिला का जवाब दे रहे थे। देखिए, इस वक्त वज़ीर दाखिला को कोई चैलेंज नहीं कर सकता। तो नाकामी हुई है पहले सूबों की, उनकी गवर्नेंस की, कि हम जहाज ले लें, हम वही बात कि जी लैपटॉप तकसीम कर लें, हम आनियां जानियां देख लें, किसी तरह से हम अपने ही वही लोग आजमाए हुए उन्हीं को दोबारा लाकर वो देख लें। उन्होंने उसी तरह के प्रोजेक्ट्स किए हैं जिस तरह के सी पैक के थे। जितने प्रोजेक्ट्स अब आ रहे हैं पाकिस्तान में, जिनके लिए हमारे पास रकम भी नहीं है, वो भी उधार के ही हैं, वो भी पैसों के ही हैं, वो भी उसी तरह से है जिस तरह हमने ऑरेंज लाइन ट्रेन देखी कि सी पैक का प्रोजेक्ट था और एक आपने ट्रेन बना दी बजाय ML1 बनाने के, कि वो ट्रेन का ट्रैक बनाते जिससे पाकिस्तान तरक्की करता, जिससे आप पैसे बनाते और कर्ज उतार सकते। आपने एक ऐसा ट्रैक बना दिया ऑरेंज लाइन ट्रेन का जो उल्टा बोझ बन गया। मास ट्रांजिट सिस्टम बिल्कुल आपने बनाना होता है, लेकिन उसको चलाना भी होता है, और आपने कहीं से पैसे जनरेट करके फिर यहां पर देने हैं, लोगों को सब्सिडी देनी है। आपने एक ऐसा मंसूबा ले आए, रकम आपके पास पहले नहीं थी। अब सी पैक के जितने चाइना के मंसूबे हैं वो कह रहे हैं ना हमने आपको सूद माफ करना है, हमारे पहले पुराने पैसे भी वापस करो, नए का तो सोचो भी ना। अब उसमें तो सोच वही थी, वही सी पैक वाली सोच, उस अंदाज की कि आप IPPs लगा लें, तो वो फेल हो गई है। नए सूबे बनाने से मसला इसलिए नहीं हल होगा कि जब तक आप पास कंसेंसस नहीं होगा। हमने 2024 के इलेक्शंस देख लिए, आपने जो करना था कर लिया, बात नहीं बनी, लोगों की मांगों के मुताबिक नहीं चले। तो अगर मैं मुख्तसरन इसका जवाब तो देखिए, 1973 बड़ी मुश्किल से हम किसी एक चीज पर एग्री हुए थे, और उसके बाद वो भी कभी गिरता रहा, पड़ता रहा, इधर उधर होता रहा। हमें आज आकर वहीं पर जाना पड़ेगा। नए सूबे बनाने का आइन में बाकायदा एक हल है, उसके मुताबिक आप बना दें, बहुत अच्छी बात है, जरूर बना दें।
اور اسی طرح سے ہے کہ آئین میں چینجز کرتے رہنا چاہیے، لیکن جب تک کنسنسس نہیں ہوتا، جو کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ تو کسی صورت نہیں مان رہے، تحریک انصاف آئے تو پھر شاید کچھ ہو جائے، تو بڑا ہی مجھے مشکل نظر آتا ہے. اور آخری بات یہ کہ اگر یہ سب نہیں ہوتا تو اب پھر ہوگا ریفرینڈم. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ان کے پاس مینڈیٹ کیا ہے؟ کیا محسن نقوی صاحب یہ بحیثیت صحافی بات کر رہے تھے، بحیثیت سیاستدان کر رہے تھے، بحیثیت وزیر داخلہ، یا بحیثیت چیئرمین پی سی بی؟ اور کیا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی اجازت سے یا آن بورڈ لے کر، کیونکہ اس گورنمنٹ کا وہ حصہ ہیں تو گورنمنٹ کے ایک منسٹر جب بات کریں گے تو کیا انہوں نے آن بورڈ لیا ہے باقی جماعتوں کو؟ اور اگر نہیں لیا تو اب تک ریاکشن کیا سامنے آیا ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا؟ وزیر داخلہ بطور وزیر داخلہ ہی نہیں، وہ اس نظام کے سب سے طاقتور آپ شخص کہہ سکتے ہیں ان کو، یعنی جو پارلیمنٹ ہے اس سے باہر تو طاقتور شخصیت پاکستان میں ظاہر آپ جانتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو جو لے کر چل رہا ہوتا ہے وہی ہے، تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے بھی نمائندے ہیں، وہ پرائم منسٹر سے زیادہ طاقتور ہیں. وہ اس لحاظ سے بات کر رہے تھے اور اعتماد میں نہیں لیا، اس لحاظ سے کہ انہوں نے بتا دیا، پرائم منسٹر کو بھی بتایا، زرداری صاحب سے میٹنگ میں جتنی بھی ہیں وہ یہ بتا چکے ہیں کہ جی آپ کو یہ کرنا پڑے گا، نئے صوبے بنانے پڑیں گے. اسٹیبلشمنٹ کی بھی یہ سوچ ہے کہ یہ سلسلہ نہیں چل رہا، اس کو چینج کریں، لیکن وہ نہیں ہو سکا. اور اس لیے بھی نہیں ہو سکا کہ زرداری صاحب یا پیپلز پارٹی کسی صورت سندھ کی تقسیم نہیں چاہتے. وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا اس سے نہ صرف یہ کہ ووٹ بینک متاثر ہوگا، پھر سندھ ایک صوبہ ان کے پاس رہ گیا ہے، باقی پیپلز پارٹی کہیں نظر نہیں آتی، وہ بھی ان کے ہاتھ سے جائے گا. اور اس کے علاوہ یہ بھی کہ نہروں کا معاملہ جب آیا تھا، آپ نے دیکھا تب قوم پرست جماعتیں کس طرح نکل آئی تھیں، تو وہاں پر چیزیں نہیں ہو سکیں، تو اب نئے صوبے بنانا تو اس سے بڑا ٹاسک ہے. تو یہ بات وزیر داخلہ نے ایک اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے کے طور پر آپ کہہ لیں، ایک سپر پرائم منسٹر کے طور پر کہہ لیں، اس لحاظ سے کی ہے. اور مایوسی میں کی ہے کہ انہوں نے بڑی کوشش کی منانے کی لیکن بات نہیں بن سکی، اس لیے انہوں نے یہ بات کی ہے. اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا آپ نے پوچھا، نہیں وہ نہیں مان رہے، وہ نہیں مانیں گے مجھے یہ لگتا ہے، اور چیزیں جائیں گی ریفرینڈم کی طرف، آخری حد تک یہ کوشش ہوگی. اور پھر ظاہر ہے کہ سوال یہ ریفرینڈم کیسے ہوگا، تو اس میں نظر یہ آتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے جس طرح فارم 47 کے الیکشنز کروائے تھے تو وہ اس طرح ریفرینڈم بھی کروا سکتا ہے، اور پھر ریفرینڈم بھی ویسے ہو جائے گا، پھر آگے آئینی عدالت ہے وہ کہے گی ریفرینڈم کے مطابق آپ پھر چلیں، تو چیزیں اس طرف بھی جا سکتی ہیں. اور یہ کس حیثیت میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی ریزسٹ کر سکتے ہیں، ان کے پاس کوئی حیثیت ہی نہیں ہے کیونکہ فارم 47 کے ہیں اور فارم 45 ابھی تک وہیں پر موجود ہیں. جتنے بھی کیسز کا فیصلہ آیا ہے، جتنے بھی کیسز کا، چاہے ڈاکٹر یاسمین راشد والا ہو، میاں نواز شریف کا فیصلہ، وہ ٹیکنیکل بنیادوں پر آیا ہے کہ جی ان کے دستخط ٹھیک نہیں تھے، وہ جیل میں ہے، پراپرلی اپلیکیشن فائل نہیں ہوئی. فارم 45 تو وہیں کے وہیں ہیں. فارم 45 وہ فارم ہوتا ہے جو جتنے بھی پولنگ اسٹیشن ہوتے ہیں وہاں پر ہر نمائندے کا ایک پولنگ ایجنٹ بیٹھا ہوتا ہے، اس کے سامنے کاؤنٹنگ ہوتی ہے، اس کے سامنے دکھایا جاتا ہے کہ اس کو اتنے ووٹ پڑے، اس کو اتنے ووٹ پڑے، اتنے ووٹ ریجیکٹ ہوئے، یہ سب تھا. اور پھر اس کے سائن لیے جاتے ہیں کہ جی آپ کے سامنے ہم نے یہ کاؤنٹنگ کی ہے، آپ اس سے اگری کرتے ہیں، اور سب اس کے اوپر سائن کرتے ہیں. لہٰذا جتنے بھی امیدوار تھے، چاہے وہ جماعت اسلامی کے ہوں گے، چاہے دیگر لوگ ہوں گے، آپ پیپلز پارٹی بول رہی ہے فارم 47 کے، ان کے پاس فارم 45 کے مطابق تحریک انصاف جیتی ہوئی ہے. تو اب انہوں نے فارم 47 بنوایا جس میں نون لیگ کو جتوایا، تو یہ کسی حیثیت پہ کھڑے ہی نہیں ہو سکتے. صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اب یقیناً ان کو ہو سکتا ہے کسی پوائنٹ پہ پی ٹی آئی کی بھی ضرورت پڑ جائے، کیونکہ پی ٹی آئی کی ایک اچھی خاصی پریزنس ہے نیشنل اسمبلی میں، پارلیمنٹ میں. تو آپ کو لگتا ہے کہ کچھ یہ نئے صوبے بنوانے کے لیے ہی اپنا مینڈیٹ جو ان کے پاس نہیں ہے اس کے لیے مدد حاصل کرنے کے لیے پی ٹی آئی کے لیے کچھ ریلیف پیدا کر سکیں، یا پھر عمران خان صاحب کی کوئی سنی جائے دعا، یا ان کے لیے ہاتھ اٹھانے والوں کی دعا سنی جائے؟ بالکل ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے. جس طرح ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ پاکستان سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، ملک سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، ریاست سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، ریاست ہے تو سیاست ہے، ریاست ہے تو جان ہے، ریاست ہے تو ہم سب ہیں، ریاست کے بغیر کچھ نہیں ہے. تو اب انہوں نے جب یہ ریاست کا لفظ کہہ دیا اور اس کے لیے گورننس بہتر کرنی ضروری ہے، تو اگر آپ دیکھیں تو خیبر پختونخوا میں تو قرارداد بھی پاس ہو گئی ہے اگر میں غلط نہیں ہوں کہ جی ایک نئے صوبے کی، اور شاید ہزارہ کا ہے. تو تحریک انصاف کا کہیں آپ کو یہ چیز نظر نہیں آتی کہ وہ کہتے ہیں جی نئے صوبے بننے ہی نہیں چاہیے. پیپلز پارٹی تو صاف کہتی ہے نا، وہ تو کہتے ہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. نون لیگ بھی نہیں چاہے گی کیونکہ وہ بھی ایک خاندانی طور پر سیاست چلاتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں ان کے خاندان کے لیے بھی یہی صحیح ہے. شریف فیملی کا بھی انداز یہ ہے کہ وہ پراپر سٹرکچر کو چلاتے ہیں بیوروکریسی کے تحت، ایک بیوروکریسی کی وہ ڈکٹیٹرشپ لے آتے ہیں اور اس کے ذریعے وہ ساری حکومت چلاتے ہیں. ان کا ایک سٹائل ہے، ان کا یہ انداز ہے. تو تحریک انصاف وہ نہیں کر پائی جو وہ کہتے تھے، دعویٰ کرتے تھے کہ ہم نے ایک اسٹرانگ بلدیاتی نظام لے کر آنا ہے. انہوں نے بھی وہ کام نہیں کیا، لیکن کم از کم وہ اس پر زور ضرور دیتے ہیں، بات ضرور کرتے ہیں.
اور اس لحاظ سے شاید کہیں جا کر بالکل تحریک انصاف کے لیے راستے بن سکتے ہیں. لیکن اس میں جو باقی چیزیں اس میں تو مجھے اگریمنٹ نظر آتا ہے, اور یہیں سے آپ کا بڑا اچھا سوال ہے کہ یہیں سے باقی چیزیں ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف کے ساتھ طے ہونا شروع ہو جائیں. صحیح. اچھا, آج جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی پریس کانفرنس ہے اس کی ٹائمنگ کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ بظاہر لگ تو یہی رہا ہے کہ وہ سیکیورٹی کے آپریشنز کہ ہم نے 40,000 آپریشنز کیے ہیں, اتنے دہشت گرد مارے ہیں اس میں, لیکن اس میں جو درمیان میں انہوں نے جو ٹیزرز دیے ہیں لگتا ہے کہ بات وہی کرنے کے لیے یہ پریس کانفرنس کی گئی تھی. ایک طرف کشمیر کی بات کی گئی کہ وہ سب سے لاڈلا بچہ ہے, فیورٹ چائلڈ ہے, پھر کہیں نہ کہیں یہ جو محسن نقوی صاحب والا سوال ہے, پھر ریاست کا جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ریاست کو ہر انسان کو مقدم رکھنا چاہیے, لائل رہنا چاہیے, یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے. تو مین وہ کہنا کیا چاہ رہے تھے اپنی پوری پریس کانفرنس میں؟ وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ ہم جو کر سکتے ہیں ہم کر رہے ہیں اور وہ کرتے رہیں گے, ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے. اور جس طرح سے فوج کا کام ہے کہ ملک میں امن لے کر آنا, ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرنا, اور اس کے لیے وہ بات کر رہے تھے. لیکن آپ نے درست کہا, ماشاءاللہ بڑی سمجھدار ہیں, کہ اصل بات تو ہے گورننس کی, جس کے اوپر وہ آئے کہ ہم تو جو کر رہے ہیں وہ ہمیں کرنا ہے, اور ہم اس کے لیے ہر حد تک جائیں گے, کرتے رہیں گے. ہم نہیں مذاکرات کریں گے. ہمارے لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں, ہمارے فوجی شہید ہو رہے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ ڈائنامکس بھی فرق ہو رہے ہیں کہ کس طرح سے اب لڑائی ہوتی ہے, کئی گھنٹے جاری رہتی ہے, اور پہلے سے زیادہ حملے ہو رہے ہیں, پہلے سے زیادہ خطرناک حملے ہو رہے ہیں, جتھے آ رہے ہیں. تو انہوں نے اس پر بتایا کہ ہم تو کر رہے ہیں. انہوں نے اپنی کارکردگی بتانے کی کوشش کی, ہمارے لوگ جان سے جا رہے ہیں, اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے. اور کیا کسی کے پاس ہوتا ہے مال, زندگی میں کسی کے پاس اپنی ٹائم ہوتا ہے, وقت ہوتا ہے, پیسہ ہوتا ہے, وہ سب لٹاتے ہیں. تو جان سے بڑا کچھ نہیں. تو ہمارے لوگ تو جان دے رہے ہیں. ہمیں سپورٹ کی ضرورت ہے گورننس کے لیے. جب تک گورننس بہتر نہیں ہوگی, چیزیں بہتر نہیں ہوں گی, تو چیزیں ٹھیک ہو ہی نہیں سکتی. اب وہاں پر وہ بار بار آپ دیکھیں, جس طرف آپ نے اشارہ کیا, کہہ رہے ہیں کہ پولیٹیشنز نے کرنا ہے یہ کام, تو سیاستدانوں کا ہے. اور یہاں پر وہ اظہار کر رہے ہیں کہ آپ آئیں اور اس میں ہمیں ساتھ دیں, کہ جو ان کو لگتا ہے کہ گورننس بہتر تبھی ہوگی جب نئے یونٹس بنائے جائیں گے, ان کی سوچ ہے. اب وہ چاہتے ہیں کہ اس پر پولیٹیشنز قائل ہوں, جو کہ وہ نہیں کر پا رہے, پولیٹیشنز اس پر قائل نہیں ہو رہے. لیکن ایک بات میں آپ سے کر دوں کہ دیکھیے, دہشت گردی کے خلاف جنگ, جس طرح ہم نے اے پی ایس کا سانحہ دیکھا تھا, اور اس وقت بہت زیادہ پاکستان میں قدم استحکام بھی تھا, ڈائیورژن بھی بہت تھی, تحریک انصاف کہیں دیکھ رہی تھی, دھرنا تھا, بڑے عجیب حالات تھے, خلفشار تھا, عدم استحکام تھا, پولیٹیکل پولرائزیشن جس طرح آج ہے اس طرح ہی تھی, اس طرح سے تھی. لیکن سب اکٹھے ہوئے, اور اس کے بعد ایک آل پارٹیز کانفرنس ہوئی, اور اس میں پھر نکات سامنے آئے تھے. اس کے بعد ہم نے چیزیں بڑھتی ہوئی دیکھی تھی. آج پھر اس چیز کی ضرورت ہے کہ اب جنگ صرف ہتھیار سے نہیں لڑ جاتی, ذہن کی بھی ہوتی ہے. تو آپ نے لوگوں میں جا کر یہ جو دہشت گرد ہے ان کے بیانی کا بھی مقابلہ کرنا ہے, اور وہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ آپ میں کنسنسس نہ ہو, اور اس کے لیے سب کو ساتھ ملانا پڑے گا. صحیح. بہت شکریہ سینئر جرنلسٹ اسامہ غازی, پاکستان سے انہوں نے ہمیں جوائن کیا تھا. ایک اہم پریس کانفرنس آج ہوئی ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے, اور اس سے پہلے جو کل محسن نقوی جو پاکستان کے وزیر داخلہ ہیں, ان کے جو ریمارکس ہیں وہ اس وقت سب سے زیادہ زیر بحث ہیں. کچھ اس کے اوپر بات کریں گے. آزاد کشمیر میں اس وقت کیا صورتحال ہے, اس کے اوپر بات ہوگی اس چھوٹی سی بریک کے بعد. اسٹے ود اس.